हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू डिवाइनली गाइडेड 7777। कैसे हैं आप सब लोग? हियर आई कम विद द मैसेज ऑफ द डे। लेट्स सी आज का मैसेज किसके लिए है, किस एनर्जी में है, किस तरह का है। ये एक शॉर्ट वीडियो होगी। अगर आप मॉर्निंग में देखेंगे आपके लिए गाइडेंस है, और अगर आप एंड ऑफ द डे देखेंगे तो ये आपके लिए डे रिफ्लेक्शन होगा। मैसेज वही लीजिएगा जो लगे आपको अपनी सिचुएशन से मैच करता हुआ। टैरो में ये मैसेजेस आए हैं, सब अपने ऊपर इम्पोज मत कीजिएगा और इनकी बेसिस पर कोई फाइनल डिसीजन मत बनाइएगा। हमेशा अपनी प्राइवेट रीडिंग लें, मुझसे लें या किसी और से लें, और जब आपको तसल्ली हो जाए कि आपने तमाम इन्फॉर्मेशन गैदर कर ली तभी आप किसी कंक्लूजन पर पहुँचें। ठीक है, लेट्स सी मैसेज ऑफ द डे आज क्या है। 2 ऑफ कप्स फ्लिप होकर सामने आया है। देखते हैं जनाब मैसेज ऑफ द डे। अगर इस कार्ड ने आना होगा तो ये खुद भी आ जाएगा दोबारा से। मैसेज ऑफ द डे, मैसेज ऑफ द डे। एस ऑफ पेंटिकल्स, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, टेम्परेंस, सजिटेरियस, हाई प्रीस्टेस, स्पाइसीज, मेजर आर्कानास, बिग मैसेज, एंड स्ट्रेंथ, तीसरा स्ट्रॉन्ग मैसेज, लियो जनाब। और लियो आपकी स्ट्रेंथ का कार्ड। ओके, आपकी फ्रस्ट्रेशन ब्रेक हो रही है। गुड। आप किसी रिलेशनशिप में या किसी ऐसे रिश्ते में, ज़रूरी नहीं है कि वो अपोजिट जेंडर या लव रिलेशनशिप ही हो, किसी ऐसे रिलेशनशिप में जिसने आपको सिर्फ़ और सिर्फ जिम्मेदारियाँ दी हुई थी, बर्डन दिया हुआ था, फिर उसके बाद आपने काफ़ी सिवियर ब्रेक थ्रू फील किया, फेस किया। उसके बाद आपने कहीं ना कहीं अपनी फैमिली की सपोर्ट भी देखी है, और इस फैमिली सपोर्ट में हो सकता है जो आपके प्रेजेंट स्पाउस हैं वो आपको काफ़ी हद तक सपोर्ट करते भी हों। आपने काफ़ी चार्मिंग और काफ़ी अट्रैक्टिव पर्सन से रिलेशनशिप को दोबारा से आपने रीबिल्ड किया है, लेकिन आपका पास्ट कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा ट्रिगर करता है। आपको लगता है कि डिसीजन किसी एक ऐसी सिचुएशन में था कि आपने बहुत उजलत में मनाया, लेकिन आपको बहुत ही ज़्यादा बाज़ दफ़ा पास के ट्रिगर होने से ही आपकी हेल्थ बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुई है। अब आप इन तमाम चीज़ों को कोप अप करने में स्ट्रगल कर रहे हैं। आप अपने आप को किसी मेडिकल ट्रीटमेंट से गो थ्रू कर रहे होंगे, या आज आप डेफिनेटली ऐसी कोई अपनी विल पावर ज़रूर रीगेन करेंगे जिसमें आपको लगेगा कि आपको इस चीज़ से फ़ाइट करना ही करना है। हो सकता है कोई सीरियस इलनेस या कोई सीरियस मेडिकल इशू आपके साथ हो रहा हो बहुत दिनों से, लेकिन आपने उसके ऊपर तवज्जो न दी हुई हो। आई सजेस्ट कि आप अपने कोई टेस्ट वगैरह करवा लें ताकि आपको आइडिया हो जाए, बिकॉज ये ब्लड, ये सफोकेशन, हेडेक, मिग्रेन, ब्लीडिंग, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। इंजरी, कोई इंटरनल ब्लीडिंग हो रही है, क्या हो रहा है, सम काइंड ऑफ अ थिंग, एंड देन स्ट्रेंथ। तो दैट मीन्स कि शायद आप अपने अंदर कोई सिम्टम्स देख रहे हैं, और ये बहुत सिग्निफिकेंट मैसेज है, बिकॉज आप बहुत सारी चीज़ों के ऊपर जो है वो अपनी हेल्थ को कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं। तो ये करने की ज़रूरत नहीं है। देयर कुड बी अ चांस कि आप जिनके साथ डील कर रहे हैं वो किसी सीरियस इलनेस का शिकार हैं, और आजकल आपको इसमें काफ़ी ज़्यादा अपनी विल पावर जो है वो शो करनी पड़ रही है और इन्वेस्ट भी करनी पड़ रही है। आप काफ़ी बहादुरी से काम, हिम्मत से काम ले रहे हैं, काफ़ी बहादुरी का मुजाहरा कर रहे हैं, बट अगेन ये एक फ़ेज़ है जो कि गुजरना भी है, होना भी है। तो इस हिसाब से ही चीज़ों को देखिएगा। ओवरऑल एनर्जी में आपकी स्ट्रेंथ है, पावर है, कॉन्फिडेंस है। ठीक है, नाउ कमिंग बैक हियर, आप कुछ मैनिफेस्ट कर रहे थे विद द एस ऑफ पेंटिकल्स। आप किसी का वेट कर रहे थे, किसी प्रपोजल का, किसी ऑफ़र का, किसी टाइम का, किसी चॉइस का, किसी अपॉर्चुनिटी का, और काफ़ी पेशेंटली वेट कर रहे थे। आपने काफ़ी टाइम दिया है इस चीज़ को, और आप डिले टैक्टिक्स में तो नहीं पड़े, लेकिन ये ज़रूर हुआ कि आप जिस चीज़ की आपको ख्वाहिश है वो चीज़ कहीं ना कहीं आपने अपना दिल बहला लिया है। आपने अपने आप को इस बात के लिए राज़ी कर लिया है कि वो मेरी ख्वाहिश करने के टाइम पर मुझे नहीं मिलेगी, वो मुझे तभी मिलेगी जब उसका राइट डिवाइन टाइम होगा। और या तो आपने किसी से कांटेक्ट किया है कि आपको कोई क्लैरिफिकेशन मिले किसी टैरो रीडर से, या फिर आप खुद टैरो रीडिंग देखने के थ्रू, बिकॉज यहाँ पर टैरो लिखा हुआ है, टैरो रीडिंग देखने के थ्रू आपको कोई ना कोई क्लोजर मिल गया, आपको कोई एडवाइस मिल गई, आपको कोई सॉल्यूशन मिल गया, और आप पीस की तरफ हैं, आप सुकून की तरफ हैं। आज आपको अपने अंदर एक ठहराव महसूस होगा। आप उस चीज़ की तरफ भागते हुए नहीं नज़र आ रहे जो चीज़ आप चाहते थे।
انفیکٹ آپ خود کسی ایسی فارم میں ہیں کہ آپ ریسیونگ کے بجائے گیونگ انرجی میں ہیں. آپ نے بہت ٹائم اپنی ہیلتھ پر، اپنی اسٹیبلٹی پہ لگایا ہے، اور کافی آپ نے اس چیز میں بہت کچھ ایکسپلور کیا ہے. آپ نے بہت کچھ ریفلیکٹ کیا ہے کہ آپ کہاں سے سٹارٹ ہوئے تھے اور آج آپ کہاں ہیں. یہ 2 سال کی بات ہو سکتی ہے، یہ 3 سال کی بات ہو سکتی ہے، 1.5 سال کی بات ہو سکتی ہے، یہ 14-15 مہینے کی بات ہو سکتی ہے. یہ کچھ اس طرح کی بات ہے کہ 1-1.5 سال میں آپ ریفلیکٹ کرتے ہیں تو آپ کو اپنے اندر ایک سکون محسوس ہوتا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ زندگی کا پرپس جو ہے وہ صرف عشق و معشوقی اور ہوم پالیٹکس نہیں ہے. زندگی کا پرپس ہائر ہے، اور اس ہائر پرپس کے لیے آپ اب خود اس زون میں ہیں کہ آج آپ کو یہ فیل ہوگا کہ آپ کہیں نہ کہیں بہت سارے حالات کو، زندگی کے فیصلوں کو ریزولوشن کی طرف لے جا سکتے ہیں. شاید اسی لیے آپ یہاں پر اسٹرینتھ کی انرجی میں ہیں. تو آپ کی انرجی میں میجر آرکاناز آئے ہیں، اور میجر آرکاناز کا اسٹرانگ امپیکٹ یہ ہوتا ہے کہ اینجلز آپ کو گائیڈ کر رہے ہیں، پروٹیکٹڈ ہیں آپ. اور آپ کو جو کہتے ہیں نا کہ اف یو رائٹ سم تھنگ، کوئی پرابلم اگر آپ لکھ لیں تو وہ ہاف ڈن ہو جاتی ہے. اسی طریقے سے آپ اگر کوئی مسئلے میں اٹکتے ہیں تو آپ اس مسئلے کو سوچنے کے بجائے تھوڑا سا اس کی اسٹریٹجیز پہ اس طرح سے کام کرتے ہیں کہ وہ آپ کو کسی کے ساتھ ڈسکس کرنے میں ہی آپ کو اس کا سلوشن پتہ چلنے لگتا ہے. تو آپ کی کچھ سٹیج جو ہے وہ اسپریچولی ریزولوشن کی طرف آ گئی. تو یہ چیز آپ آج اپنے اندر بہت زیادہ محسوس کریں گے. آپ کو اپنا ہی آپ ایک ہائر سیلف سے ایک سٹیپ آگے جاتا ہوا محسوس ہوگا. بیکاز آپ جن چیزوں کو آج کل کے دور میں فیس کر رہے ہیں، اٹ لکس لائک کہ لوگ برے ہیں، آپ پھر بھی ان کا سامنا کرتے ہیں. ابیوز کرتے ہیں، پھر بھی آپ ان کا سامنا کرتے ہیں. آپ کے پروفیشن کو شاید کوئی لان تان کرتا ہوگا، پھر بھی آپ اس کو بیئر کرتے ہیں. بیکاز آپ کو پتہ ہے کہ یہ کتنا نوبل پروفیشن ہے. آپ نرسنگ میں سائیکو تھراپسٹ ہو سکتے ہیں، آپ کلینکل سائیکالوجسٹ ہو سکتے ہیں. آپ لوگوں کی بہت ساری باتیں سنتے ہیں ود دا ہائی پریسٹس، جس کی وجہ سے آپ کو بہت سارے لوگوں کے مسئلے سنتے سنتے اپنے مسئلوں کو بھی ریزالو کرنے کی ایبلٹی ہوتی ہے. اور آج کے دن میسج آف دا ڈے میں یہ چیزیں آپ کی لائف میں کمنگ ڈیز تک چلتی رہیں گی. ٹھیک ہے. انفلوئنس چیک کرتے ہیں، کیا انفلوئنس ہے. نمبر 5، یو ڈیسائڈ فار یور سیلف. سی، یہاں پر یہی بات ہو رہی تھی. آپ کو خود اپنے لیے فیصلہ کرنا ہے، آپ کو خود اپنے لیے سوچنا ہے. کوئی آپ کو فورس نہیں کر سکتا، کوئی آپ کے اوپر امپوز نہیں کر سکتا. آپ اپنے لیے خود فیصلہ کریں. ٹھیک ہے. نمبر 5 ویسے بھی بڑا میجر شفٹ کا نمبر ہوتا ہے، اور یہاں پہ بھی جو ہے وہ 15 نمبر آیا ہے، اس میں بھی 5 نمبر ہے. تو بگ پاسبلٹی کہ آپ جو ہے وہ اپنے اندر یہ تبدیلیاں محسوس کر رہے ہیں. جیسے میں نے کہا کہ آپ اپنے اندر ایک سکون، ایک اسپریچول چینج فیل کر رہے ہیں. تو یہ ہے کہ آپ کو کوئی نہ کوئی فیصلہ کرنا ہے، اور آپ وہ فیصلہ کریں گے. ٹھیک ہے. دیکھتے ہیں یہاں پر کس اینجل نمبر سے کیا افرمیشن آ رہی ہے. نمبر 27، آئی ایم ایکسپریسو. یو نیڈ ٹو بی بولڈ. آپ کچھ بھی سوچ رہے ہوں، آپ کو اس کو ایکسپریس کرنے کو بہت ضرورت ہے. یور مائنڈ از وائڈ اوپن اینڈ یو آر ٹالرنٹ اینڈ کمپیشنیٹ ٹورڈ آل. ابھی ٹالرنس کی میں نے بات کہی تھی کہ لوگ ہو سکتا ہے آپ کو ابیوز کرتے ہو، ٹانٹ کرتے ہو آپ کے کام کو، آپ کی نیچر کو. ٹورڈز آل وے آف لائف یو ویلیو فریڈم آف ایکسپریشن اینڈ وانٹ ٹو امپروو دا کنڈیشنز آف پیپل ویدر ان یور کمیونٹی، کنٹری اور دا ورلڈ ایٹ لارج. پوائنٹ یہ ہے، اگر اس میسج کو اگر میں دیکھوں تو دیٹ مینس کہ آپ کا کام واقعی ایسا ہے کہ جس میں لوگ آؤٹ آف جیلسی بھی جو ہے نا کچھ بکواس بک دیتے ہوں گے، تو خود وہ کر نہیں سکتے ہیں. تو آپ کی ایک اچھی بات یہ ہے کہ جو آپ لوگوں کو اسپیس دیتے ہیں نا کہ وہ بولیں، اس بولنے سے آپ کو ہر کسی کی مینٹالٹی کا پتہ چل جاتا ہے. اور اگر آپ اب تک یہ نہیں کر رہے تھے اور اس فیئر سے لوگوں کو بولنے نہیں دیتے تھے کہ یہ میرے متعلق کچھ بولیں گے، گیو دیم اے چانس ٹو اسپیک. بیکاز جب وہ اپنا منہ کھولیں گے اور اگر اس میں سے گٹر نکلے گا تو آپ کے لیے اپنے سرکل کو ڈی کلٹر کرنا آسان ہو جائے گا. تو الاؤ دیم ٹو بی ایکسپریسو اینڈ یو شوڈ آلسو بی ایکسپریسو. تو اس سے کیا ہوگا، آپ جس بھی فیلڈ میں ہیں اس میں پرپز ہی یہی ہے کہ آپ خود اپنے مارجن میں رہتے ہوئے بھی اپنے آپ کو اسپیس دیتے ہیں اور اگلے کو بھی اسپیس دیتے ہیں کہ تم بھی بولو، میں بھی بولوں. لوگوں کے بولنے سے ان کی سوچ کا پتہ چلتا ہے. تو آج کی افرمیشن میں الحمدللہ، آئی ایم ہیپی، آئی ایم پیسفل،
آئی ایم اسٹرانگ اینڈ آئی ایم ایکسپریسو. ٹھیک ہے, اپنا بے حد خیال رکھیے گا. بائے بائے.